यूनिफॉर्म सिविल कोड है क्या? एक ऐसे कानून की तैयारी हिंदुस्तान के अंदर की जा रही है कि जिसमें अगर वो कानून लागू हो चुका तो आपके जो बिलखुसूस सिविल मैटर्स है, शादी का मामला, तलाक का मामला, माँ बाप या घर के किसी अफराद की इंतकाल के बाद जायदाद की तकसीम का मामला, विरासतों का मामला, आमतौर पे जायदाद की तकसीम का मामला, तलाक होने के बाद जो है सो खर्चा क्या दिया जाएगा उसका मामला, ये तमाम सिविल मैटर्स में कॉमन कानून बना दिया जाएगा कि जिसके बाद शरई तालीमात जो आपके लिए इन तमाम उमूर में है उस पर पाबंदी लगाई जा सकती है। आम आवाम को गलत बातें जो इस यूनिफॉर्म सिविल कोड से मुताल्लिक बावर की जा रही हैं, गलत पिटीशंस लाए जा रहे हैं, बेबुनियादी काम किए जा रहे हैं, गली कुचे में एक दो आदमी कर रहे हैं, ऐसे तमाम चीजों से रोककर वन वॉइस वन प्लेटफॉर्म का काम मुसलमान उम्मत को करना चाहिए। पिटीशन व्हाट्सएप पे साइन कर दो आप, इससे यूनिफॉर्म सिविल कोड रोका जाएगा, ये बात की अपील की जा रही है। लेकिन हो सकता ये यूनिफॉर्म सिविल कोड की ताईद में सिग्नेचर ले ली गई, अवाम को क्या पता। यूनिफॉर्म सिविल कोड चूंकि ये कहकर उलमा इकराम पीछे ना हट जाए कि सियासी मामला है, हरगिज भी सियासी मामला नहीं हो सकता। यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर कानून लागू होता है, क्या जो सो रोडों पे उतर के बेवजह के धरने देना पड़ेगा, प्रोटेस्ट करना पड़ेगा? क्या हर गली से लोग निकल जाएंगे, हर कूचे से लोग निकल जाएंगे, हर जो सो बस्ती से लोग निकल जाएंगे? नहीं, वन वॉइस होना चाहिए, एक आवाज होना चाहिए। मसाजिद के जरिए, जुमा खुतबात के जरिए, मसाजिद में खास प्रोग्राम्स के जरिए, डिग्री कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, मदारिस के अंदर एक सही रहनुमाई उम्मत को दी जा सकती है। वरना जज्बाती लोग मुसलमानों को गुमराह करके यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात देके हुकूमत के खिलाफ न खड़ा दें, गैर जरूरी के जो सो धरने और प्रोटेस्ट में ना रोडों पर उतार दें, जिसकी वजह से लोग कहीं नुकसान में ना पड़ जाए, गिरफ्तारियां ना हो जाए, कोई जो सो मारपीट का मामला ना हो जाए। लॉ कमीशन तक क्या बात पहुंचाई जाए, सेंट्रल गवर्नमेंट तक क्या बात पहुंचाई जाए, कोर्ट्स तक क्या बात पहुंचाई जाए, सुप्रीम कोर्ट तक क्या बात पहुंचाई जाए, अवाम तक क्या बात पहुंचाई जाए, नौजवानों तक क्या बात पहुंचाई जाए। अगर ये लागू होता है तो क्या करना चाहिए, लागू नहीं होता है तो क्या करना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वीडियो के जरिए तमाम उलमा इकराम से खास गुजारिश और अपील करनी है, बिलखुसूस मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर जनाब खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब और दीगर जिम्मेदारान मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से कि अवामुन नास में आप लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड से मुताल्लिक रहनुमाई करने का आगाज कर दीजिए। इसलिए कि जब से यूनिफॉर्म सिविल कोड को दोबारा लाए जाने की जो सो बात की जा रही है, मीडिया में जब से रिपोर्ट्स आ गई हैं, तो सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ ग्रुप्स, व्हाट्सएप के ग्रुप्स बना रहे हैं और साइन द पिटीशन नाम से कई व्हाट्सएप पे मैसेजेस आ रहे हैं, जिसमें खुद उलमा इकराम भी हमें मैसेजेस भेज रहे हैं कि इस पिटीशन को साइन कर दीजिए, इसे साइन करने से यूनिफॉर्म सिविल कोड को हम हिंदुस्तान में रुका सकते हैं। इस तरीके की अजीब बातें और बेबुनियाद बातें जिसमें कोई मजबूती नहीं होती, अवाम के सामने बात फैलाई जा रही है। इससे एक ये भी बात अवाम में आम हो सकती है कि साइन द पिटीशन व्हाट्सएप पे साइन कर दो आप, इससे यूनिफॉर्म सिविल कोड रोका जाएगा, ये बात की अपील की जा रही है। लेकिन हो सकता ये यूनिफॉर्म सिविल कोड की ताईद में सिग्नेचर ले ली गई, अवाम को क्या पता। तो क्या ऐसी सिग्नेचर्स लेने से कुछ फायदा होगा? क्या जो सो पैगाम हमारा हुकूमतों को पहुंचेगा? क्या हमारा पैगाम जो सो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचेगा? क्या हमारा पैगाम लॉ कमीशन तक पहुंचेगा? इस तरीके की गुमराही से लोगों को बचाने के लिए, सही रहनुमाई करने के लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी यूनिफॉर्म सिविल कोड के मामले में तमाम उलमा इकराम की है। और बिलखुसूस मैं दबन गुजारिश करूंगा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तमाम जिम्मेदारान से, आप अवाम में शऊर और अवेयरनेस पैदा करने के लिए अदबन गुजारिश है, काम करना शुरू कर दीजिए। दूसरी अहम बात, अवाम के लिए बात अवेयर होना चाहिए, अवाम को शऊर आना चाहिए कि यूनिफॉर्म सिविल कोड है क्या। एक ऐसे कानून की तैयारी हिंदुस्तान के अंदर की जा रही है कि जिसमें अगर वो कानून लागू हो चुका तो आपके जो बिलखुसूस सिविल मैटर्स है, शादी का मामला, तलाक का मामला, माँ बाप या घर के किसी अफराद की इंतकाल के बाद जायदाद की तकसीम का मामला, विरासतों का मामला, आमतौर पे जायदाद की तकसीम का मामला, तलाक होने के बाद जो सो खर्चा क्या दिया जाएगा उसका मामला, ये तमाम सिविल मैटर्स में कॉमन कानून बना दिया जाएगा कि जिसके बाद शरई तालीमात जो आपके लिए इन तमाम उमूर में है उस पर पाबंदी लगाई जा सकती है। ये एक अंदेशा है और जाहिरी अंदेशा है जो कई जो सो वकला और उलमा ने इस बात को वादे कर दिया है। लिहाजा इस यूनिफॉर्म सिविल कोड चूंकि ये कहकर उलमा इकराम पीछे ना हट जाए कि सियासी मामला है, हरगिज भी सियासी मामला नहीं हो सकता। सियासत के जरिए दीनी उमूर पे जब पाबंदी लगाई जा रही है तो उलमा ही अंबिया के वारिस हैं। सिर्फ दीन इस्लाम की तालीम किसी किताब के जरिए देने के लिए नहीं, बल्कि तमाम उमूर में जहां दीनी पाबंदी की भी बात आ जाती है, सफ़े अव्वल में आपकी जिम्मेदारी है सबसे पहले हम जैसे उम्मतियों की रहनुमाई करना, और दूसरी जिम्मेदारी ये बन जाती है हुकूमती लेवल तक, हुकूमतों तक
کیا نمائندگی ہونا چاہیے دین امور میں سلامتی کے لیے، یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے، یہ عام عوام کی ذمہ داری نہیں ہے۔ آپ انبیاء کے یقیناً وارث ہیں، تو اصول علم کے ساتھ ساتھ عوام کے تمام امور میں کہ آپ جو سو وارث نہیں ہیں، یہ دینی امور کی حفاظت کے لیے یقیناً الحمدللہ یہ بھی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے۔ تیسری اہم بات یہ، یونیفارم سول کوڈ اگر قانون لاگو ہوتا ہے، یہ اویئرنیس عوام میں کرنا ضروری ہے کہ اگر لاگو ہو جاتا ہے، امکانات تو ویسے ہی ہیں اللہ عالم، لیکن اللہ کی رحمت ہو تو یہ لاگو ہونے سے بچ جائے۔ اگر لاگو ہو جاتا ہے تو عوام کے لیے کیا رہنمائی ہے، دینی امور میں آگے کیسے عمل کیا جائے۔ لاگو اگر ہو جاتا ہے، قانونی طور پر قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کس طریقے سے اپنی بات حکومتوں کے سامنے رکھی جائے، یہ بات کی رہنمائی ضروری ہے۔ اور اگر لاگو ہو جاتا ہے، کیا جو سو روڈوں پہ اتر کے بے وجہ کے دھرنے دینا پڑے گا، پروٹیسٹ کرنا پڑے گا؟ کیا ہر گلی سے لوگ نکل جائیں گے، ہر کوچے سے لوگ نکل جائیں گے، ہر جو سو بستی سے لوگ نکل جائیں گے؟ نہیں، ون وائس ہونا چاہیے، ایک آواز ہونا چاہیے، اور وہ ایک آواز مسلمانوں کے لیے مسلم پرسنل لا بورڈ ہی ہے ہندوستان کے اندر، جہاں سے کامن وائس نکل سکتی ہے۔ دوسری بات، مسلم پرسنل لا بورڈ کیا ہے، اس کا بھی اویئرنیس عوام میں ہونا ضروری ہے، اس کا بھی تعارف عوام میں ہونا ضروری ہے، اس کی بھی ذمہ داری عوام میں ہونا ضروری ہے، تاکہ عوام علماء کرام سے جڑے رہیں، ہر مسلک کے لوگ۔ یہ اور بات ہے کہ جماعت اہل حدیث کے علماء کرام کو اس وقت کی جو مسلم پرسنل بورڈ کی نو منتخب باڈی ہے، اس میں کسی جو اہل حدیث عالم کو نہیں لیا گیا، یہ بھی اطلاع ملی ہے، ان کو بھی شامل کرنا چاہیے، تو امت کا جو سو اجتماعیت اور اتحاد کا ثبوت جو سو مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذریعے جائے۔ یہ بھی ذمہ داری جو سو آپ کی ہے کہ خود پرسنل لا بورڈ کا تعارف بھی دیا جائے۔ پانچویں اہم بات یہ ہے، حکومتوں تک، سینٹرل گورنمنٹ ہے یا کورٹس تک کس طریقے سے ہماری مذہبی رہنمائی پیش کی جائے۔ ہمارے جو سو معاملات، جو سول میٹرز ہیں، جو دینی تعلیمات ہیں، ان کو کیا سرے سے پس پوچھ ڈال دینا پڑے گا، ان کو کیا سرے سے چھوڑ دینا پڑے گا، یا ان کو رکھتے ہوئے کس طریقے سے قانون میں تبدیلی لا جا سکتی ہے؟ یہ حکومتوں کی نمائندگی کی ذمہ داری بھی ہمارے علماء کرام کی ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ کی ہے، اور عام عوام کو غلط باتیں جو اس یونیفارم سول کوڈ سے متعلق باور کی جا رہی ہیں، غلط پیٹیشنز لائے جا رہے ہیں، بے بنیادی کام کیے جا رہے ہیں، گلی کوچے میں ایک دو آدمی کر رہے ہیں، ایسے تمام چیزوں سے روک کر ون وائس، ون پلیٹ فارم کا کام مسلمان امت کو کرنا چاہیے۔ چھٹی اہم بات، تمام مسلم وکلاء سے، ایڈوکیٹ سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی عوام کی رہنمائی کے لیے میدان میں اتر جائیے، سوشل میڈیا کا استعمال کیجیے، فنکشن ہالز میں جو سو استعمال کیجیے، مساجد کا استعمال کیجیے، اور وکلا ایڈوکیٹ سے گزارش ہے کہ آپ تک شاید علماء کرام کی جماعت نہیں آئے گی، آپ کو علماء کرام تک میری گزارش سے پہنچنا پڑے گا، ان کی قانونی رہنمائی کیجیے، قانون میں کیا گنجائش ہے بات بتائیے، تاکہ آپ اور علماء کرام کا ہاتھ جب ملے گا تب جا کے مساجد کے ذریعے، جمعہ خطبات کے ذریعے، مساجد میں خاص پروگرامز کے ذریعے، ڈگری کالجز میں، یونیورسٹیز میں، مدارس کے اندر ایک صحیح رہنمائی امت کو دی جا سکتی ہے۔ ورنہ جذباتی لوگ مسلمانوں کو گمراہ کر کے یونیفارم سول کوڈ کی بات لے کے حکومت کے خلاف نہ کھڑا دیں، غیر ضروری کے جو سو دھرنے اور پروٹیسٹ میں نہ روڈوں پر اتار دیں، جس کی وجہ سے لوگ کئی نقصان میں نہ پڑ جائیں، گرفتاریاں نہ ہو جائے، کوئی جو سو مار پیٹ کا معاملہ نہ ہو جائے۔ یہ سب کچھ روکنے کے لیے اقدام ابھی سے کرنا پڑے گا۔ ویسے تو اقدام کئی سال پہلے ہی سے کرنا تھا، لیکن چونکہ دوبارہ یونیفارم سول کوڈ کی بات ہندوستان کے اندر کی جا رہی ہے، لا کمیشن تک کیا بات پہنچائی جائے، سینٹرل گورنمنٹ تک کیا بات پہنچائی جائے، کورٹس تک کیا بات پہنچائی جائے، سپریم کورٹ تک کیا بات پہنچائی جائے، عوام تک کیا بات پہنچائی جائے، نوجوانوں تک کیا بات پہنچائی جائے۔ اگر یہ لاگو ہوتا ہے تو کیا کرنا چاہیے، لاگو نہیں ہوتا ہے تو کیا کرنا چاہیے، یہ سارا اویئرنیس دینے کی سب سے بڑی ذمہ داری تمام علماء کرام کی میری گزارش اور اپیل ہے تمام مسلمانوں کی جانب سے، مسلم پرسنل لا بورڈ کے تمام علماء کرام اور صدر جناب خالد سیف اللہ الرحمن صاحب سے کہ عوام کی پلیز رہنمائی کریے اس مسئلے میں، تاکہ عوام دھوکے میں نہ رہ جائے، اور دینی امور میں عوام کی جو ذمہ داری، عوام کے اوپر جو آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری نبھا کر اللہ کے قریب اس کی رضا حاصل ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔